हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज अभी मैं हॉस्पिटल पे हूँ, मैं थोड़ी सी ब्रेक पे हूँ, तो मैंने सोचा आई शुड मेक अ वीडियो ऑन हाउ आई वेंट टू यूएसए जब मैं 16 साल की थी। किस तरह पॉसिबल था, मैं किस तरह स्कॉलरशिप पे गई थी, वो सारी डिटेल्स अगर आप जानना चाहते हैं देन कंटिन्यू वॉचिंग दिस वीडियो। अच्छा, अब आपने मेरी थोड़ी बहुत पिक्चर्स देखी होंगी यूएसए की। अब उस टाइम पे मैं काफ़ी मोटी थी एंड मैंने बहुत ज़्यादा वेट गेन किया हुआ था। अब अगर मैं उस अरूबा के बारे में सोचती हूँ और इस अरूबा के बारे में सोचती हूँ तो बहुत वास्ट डिफरेंस है। बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं, बहुत ज़्यादा मेरी पर्सनालिटी चेंज हो चुकी है। बट उस चीज़ में आप प्रॉब्लली इंटरेस्टेड नहीं हैं, आपको इंटरेस्ट है कि स्कॉलरशिप पे कैसे गई। अच्छा, सो जब मैं अपने ओ लेवल्स कर रही थी विच वुड बी क्लास टेंथ में मैं हमारे स्कूल में फॉर्म्स आए थे एक दिन, और उसमें उन्होंने बस आके कहा था कि ये अपॉर्चुनिटी है, आपने बस फॉर्म फिल करना है एंड हम आप लोगों को यूएसए भेजेंगे बच्चों को यहाँ से। अच्छा, उस वक्त सारे आई थिंक हम सब ऐसे ही थे कि मतलब इट साउंड्स लाइक अ टू गुड ऑफ एन अपॉर्चुनिटी, तो मैंने बहुत बस ऐसे ही करके सारा अपना फॉर्म फिल कर दिया था। अच्छा, उसके बाद उन्होंने आई थिंक 10 बच्चों को हमारे स्कूल से सिलेक्ट किया था। 10 बच्चों का फिर इंटरव्यूज़ हुए थे, फिर एक और रीडिंग राइटिंग एंड लिसनिंग टेस्ट हुआ था, जिसमें दे वांटेड टू सी कि आपकी इंग्लिश कितनी अच्छी है। वो टेस्ट फिर दोबारा हुआ, उस टेस्ट को फिर क्लियर किया। फिर लास्ट में उन्होंने 2 बच्चों को सिलेक्ट किया था मेरी क्लास से, एक मैं थी और एक और लड़की थी। उस एग्ज़ाम के बाद उन्होंने हमारी प्रोफाइल पूरी बनाई थी, जिसमें हमारी पिक्चर्स थी, हमें क्या हॉबीज़ हैं, पसंद है। हमारा इंटरव्यू लिया था। इंटरव्यू में मुझसे पूछा था कि अच्छा आपको लाइक दे वांटेड टू बेसिकली सी, एक तो उन्होंने देखा था कि इंग्लिश कितनी अच्छी है, मेन उनका क्राइटेरिया ये था। ठीक है, आप अगर अमेरिका जा रहे हो तो आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, आपको कम्युनिकेट करना आना चाहिए। अच्छा, इसको ऑल्सो दिस इज़ कॉल्ड एन अमेरिकन एक्सचेंज प्रोग्राम। उसमें ये होता है कि वहाँ पे आपको एक अमेरिकन फैमिली रखती है। कुछ मोस्टली अमेरिकन फैमिली यही होता है कि दे आर यू नो यूएस नेशनल्स, आप उनके साथ रहते हो, आप उनका लाइफस्टाइल देखते हो, यू सी हाउ दे लिव। वो आपको आपके रिलीजन के बारे में सीखते हैं आपसे, और उनको पता चलता है क्योंकि सैडली पाकिस्तान की जो क्या कहते हैं इमेज है वो बाहर बहुत डिफरेंट है। अच्छा, जब मैं फिर फाइनल मेरी सिलेक्शन हो गई थी, एंड जब मेरी फाइनल सिलेक्शन हो गई थी, मेरा फिर पासपोर्ट बना, फिर मैं वीज़ा के लिए गई, हमें J1 वीज़ा मिला था। हम सारे एक साथ गए थे ओरिएंटेशन में। ओरिएंटेशन का ये मतलब था कि हम एक होटल में रहे थे कराची में, एंड उसमें वो हमें सिखाते थे बहुत सारी चीज़ें। दैट वुड इंक्लूड इवन मेंस्ट्रुअल हाइजीन, दैट वुड इंक्लूड एवरीथिंग, उनके बारे में, उनके कल्चर के, अमेरिका के कल्चर के बारे में, हाउ डू अमेरिकन्स लिव, ताकि हम वहाँ जाके अकॉर्डिंगली एडजस्ट हो सकें। फिर अच्छा, फिर मैं यूएस चली गई थी। जैसे ही मैं अमेरिका पहुँची थी तो हम लोग गए थे डीसी में बहुत सारे डिफरेंट कंट्रीज़ के बच्चे आए हुए थे। मे बी लेबनान, मे बी कुवैत, कतर, टुनीशिया, पता नहीं कितने बहुत ज़्यादा कंट्रीज़ के लोग आए हुए थे, एंड देन वी मेट एवरीबॉडी। तो वो एक बहुत मज़े का टाइम होता है, आपके पास अपना रूम होता है, आप अपने फ्रेंड्स के साथ। अच्छा, मुझे अब मुझे रियलाइज़ होता है कि यार मैं कितनी खूबसूरत जर्नी से गुजर के आ गई हूँ, और इस एज में आके ना पता चलता है। उस टाइम पे तो आप इतने फ़्लो में होते हो, आपको कुछ समझ ही नहीं आ रही थी। एकदम से आप कराची में होते, एकदम से आप पाकिस्तान में होते हो, और एकदम से आप डीसी में बैठे हुए होते हो अमेरिका में विद अ होल ग्रुप ऑफ ब्यूटीफुल लवली फन पीपल। अच्छा, मैंने बहुत मेरे अच्छे दोस्त बने थे जिनके साथ मैं बिल्कुल कांटेक्ट में नहीं हूँ। और ऐसे ही होता है आई थिंक। आप मैं वापस आई, मैं बताती हूँ अभी। अच्छा, खैर डीसी में रहे, फिर वहाँ पे हमें उन्होंने भी सिखाया, वहाँ पे हमारी अमेरिकन ने ही ट्रेनिंग की थी, उन्होंने हमें सिखाया था कि आपने इस तरह रहना है, ये करना है, वो करना है। अच्छा, फिर उसके बाद मैं फैमिली के साथ रही थी, एंड मैं पिक्चर्स अटैच कर देती हूँ। ये मेरे पेरेंट्स थे वहाँ पे, मतलब वो हमारे पेरेंट्स बन जाते हैं 1 साल के लिए।
تو پھر میں ان کے ساتھ رہی ان کے گھر میں، اینڈ وہ تھے مورمنس. تو ان سے میں نے ان کے ریلیجن کے بارے میں بہت سیکھا، انہوں نے مجھ سے میرے ریلیجن کے بارے میں سیکھا. سو وی کائنڈ آف اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ سے سیکھتے ہیں اور آپ ان سے سیکھتے ہو، رائٹ. اینڈ میں پھر ہائی اسکول گئی. وہ بالکل ایک ڈفرینٹ ہوتا ہے ایکسپیرئنس، کیونکہ آپ پاکستانی ہوتے ہو، آپ پاکستان اسکولس میں جاتے ہو، کہ ہاں بالکل ڈفرینٹ ہوتا ہے وہاں پہ. تو مطلب A to Z ایوری تھنگ از ڈفرینٹ. اچھا وہاں جا کے مجھے بہت مزہ آیا. میں نے وہاں پہ باسکٹ بال کھیلی اور میں نے اتنی نئی چیزیں ایکسپیرینس کی جو پاکستان میں نے آئی تھنک اپنی پوری زندگی میں نہیں کی. سال کے اینڈ میں پھر ہم واپس واشنگٹن گئے، اینڈ دین وہاں پہ بھی دوبارہ اورینٹیشن ہوئی تھی. سب سے ہم ملے ایک سال کے بعد، سارے پاکستانی، سارے ڈفرینٹ کنٹریز سے ہم پہلے ملے ہوئے تھے. تو آپ کی پہلی سب سے اتنی دوستیاں ہوئی بھی ہوتی ہیں، سب اتنا چینج ہو جاتے ہیں جب آپ اینڈ میں ملتے ہو. خیر سب موٹے ہوئے ہوئے تھے، سب ایوری بڈی ہیڈ گینڈ ویٹ. اینڈ اس کے بعد اس کے بعد میں واپس آئی. میں نے او لیولس میں میرا ایڈمیشن ہوا. سو او لیولس میں نے ڈیسائڈ کیا یار میں نے پڑھنا ہے اور میں نے بننا ہے ڈاکٹر، ٹھیک ہے. اینڈ بس اس کے بعد آئی تھنک سب کچھ ایک بلنک آف این آئی میں ہوا ہے. اس کے بعد میں نے MCAT دیا. آئی گاٹ انٹو اے گورنمنٹ میڈیکل اسکول. پھر میں وہاں پہ 5 سال MBBS. مجھے آنیسٹلی وہ آئی تھنک ایک ڈریم ایئر تھا. اینڈ آئی تھنک وہ جو لوگ جو گئے ہوئے ہیں US وہ اس چیز سے ریلیٹ کر سکتے ہیں ایٹ اے ینگ ایج. اچھا مجھے مسئلوں میں یہ بہت زیادہ مسئلہ ہوا کہ میں فٹ ان نہیں کر پاتی تھی. مجھے لگتا تھا کہ پاکستانی لوگ بہت ججمنٹل ہوتے ہیں، بہت جلدی بندے کو جج کر لیتے ہیں. امریکہ میں نے یہ چیز دیکھی تھی کہ وہ لوگ نہیں ہوتے. امریکنز جو ہے وہ کسی کو بھی جج نہیں کرتے، وہ ہر بندے سے نا فرینڈلی ہوتے ہیں. ان کو اس کو پروف کرنے دیتے ہیں اپنے آپ کو، یا وہ سلولی اسے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں بندے کو. اینڈ سیڈلی ایک بہت سیڈ بات ہے، میری بہت زیادہ انسیکیورٹیز تھیں. ہر لڑکی کی ہوتی ہیں، ہر انسان کی ہوتی ہیں. جو امریکہ میں مجھے ایسا لگا جس سے لوگوں نے مجھے ہیلپ کیا، اور پاکستان میں آ کے مجھے ایسا لگا کہ انہوں نے اور میری انسیکیورٹیز نکالی. مجھے امریکہ بہت زیادہ یاد آتا تھا، مجھے اپنے فرینڈس بہت زیادہ یاد آتے تھے، بیکاز آئی تھنک وہ لوگ اتنے وارم، اتنے خوبصورت دل کے لوگ ہوتے ہیں کہ آپ کو یہی زندگی میں چاہیے ہوتا ہے نا. یو وانٹ گڈ ہارٹیڈ پیپل اراؤنڈ یو. کائنڈنیس میں نے وہاں سے سیکھی. مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں یہاں پہ کہ وائی آر یو سو کائنڈ ایون ٹو دا پیشنٹس، ٹو دا پیپل. کیونکہ میں نے ایٹ اے ویری ارلی ایج وہاں سے سیکھ لیا تھا کہ اگر ایک اچھا انسان، آپ ڈاکٹر بن جاؤ، آپ انجینئر بن جاؤ، آپ کچھ بھی بن جاؤ، مگر اگر آپ ایک اچھا انسان نہیں بنے تو کوئی فائدہ نہیں ہے، رائٹ. میں نے آئی تھنک ارلی ایج میں وہ چیز سیکھ لیا. میں نے بہت کوشش کی اپنے آپ کو اس طرح بنانے کی کہ میں زندگی میں کچھ نہ کروں، بٹ میں کسی کی زندگی میں اگر تھوڑا سا بھی ویلیو ایڈ کر سکتی ہوں تو وہ میں ضرور کروں اچھے سے. اس لیے میں نے پروفیشن بھی ایسا ہی چوز کیا جس میں دوسروں کی مدد کر سکوں. اور امپورٹنٹ بات جو میں بتانے والی یہ تھی کہ جب میں امریکہ گئی تھی نا، تو بہت فنی بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو پہلے لگتا نہیں تھا کہ میں پاکستان کی، ان کو پتہ نہیں تھا کہ پاکستان کیا ہے، کون سا ملک ہے. ایک دفعہ میں نے جب ان کو بتایا کہ پاکستان انڈیا کے ساتھ ہے، انہیں سمجھانے کی کوشش کی، تو وہ مجھے ایسے کہتے تھے کہ تو انہوں نے مجھ سے 3 سوال کیے تھے. مجھے یاد ہے میرے ایک فرینڈ نے ہی آسکڈ می کہ آپ پاکستان سے امریکہ سوئم کر کے آئے ہو؟ اینڈ آئی واز لائک نو، ہمارے پاس جہاز ہوتے ہیں، وی ہیو پلینز. اینڈ ان کے لیے بہت شاکنگ تھا کہ پاکستان میں جہاز ہوتے ہیں. اچھا. پھر سیکنڈ سوال انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کیا کسی ہٹ میں رہتے ہو، کوئی گاؤں مطلب ولیج میں رہتے ہو؟ ایسے میں نے اپنا گھر دکھایا تھا. نو دس از مائی ہوم. اینڈ دے ور لائک ہیں وہاں پہ اس طرح کے گھر ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے یہ چیز بہت عجیب تھی، بیکاز پاکستان پتہ نہیں اب آئی ہوپ پروبیبلی چینج ہو گیا. اگر جس ٹائم پہ میں گئی تھی، میں ونسٹن سیلم نارتھ کیرولائنا گئی تھی، وہاں پہ تو بھائی میں آئی تھنک پہلی پاکستانی ان کو نظر آئی تھی، اور ان کے لیے تھا کہ کیا ہے یہ. اچھا. اور میں آئی کوڈ ٹاک ان انگلش لائک پراپرلی. تو ان کے لیے یہ بھی بہت ویئرڈ چیز تھی کہ اچھا ہمیں تو آپ کی زبان نہیں آتی، آپ کو ہماری زبان اتنی اچھی کیسے آتی ہے. اور ہاں ایک فنی بات بتاتی ہوں. سو امریکہ میں میڈس رکھنا یہ سب بہت پوش یا بہت امیر لوگ رکھ پاتے ہیں.
वहाँ पे आम लोग नहीं रख पाते. जैसे हमारे यहाँ तो एक कॉमन होता है ना कि जो घर में एक आई या कोई भी घर में होती हैं हाउस हेल्प, तो वहाँ पे जब मैं जैसे उनको किसी बातचीत में निकल गया कि मैंने कहा अच्छा मुझे खाना नहीं आता बनाना, क्योंकि मेरी बुआ होती थी उस वक्त, मैंने कहा वो बुआ बनाती थी, तो वो सारे मुझे ऐसे देखते थे कि आप ही तो मुझे कहते थे आप प्रिंसेस हो वहाँ पे, लाइक आपके पास इतनी ज़्यादा मेड्स ये सब कहाँ से आए, ड्राइवर कहाँ से आता है. तो मैंने उनको ये चीज़ें ना बहुत अजीब लगती थी और कि हमारे स्कूल्स होते हैं, उनके माइंड में पता नहीं पाकिस्तान क्या है, उनके दिमाग में एक ग्राउंड है और उस पर घर नहीं है और उस पर लोग पता नहीं, मतलब उनके माइंड में ना इस तरह का पाकिस्तान बना हुआ है. तो इस चीज़ को आई थिंक इस छोटे से बैरियर को ब्रेक करने के लिए तो सारे लोग जाते हैं. अब मुझे नहीं पता कि स्कॉलरशिप प्रोग्राम अभी भी रनिंग है कि नहीं है. इट्स कॉल्ड येस स्कॉलरशिप प्रोग्राम, आप इसके बारे में सर्च कर सकते हैं एंड यू कैन सी. और बस मैं यही कहूँगी कि मैं मेरे सबसे वन ऑफ द बेस्ट टाइम्स ऑफ माई लाइफ था. बहुत सीखा, बहुत सीखने को भी मिला. और अब इंशाल्लाह अगर मैं दोबारा जा पाऊँ ना तो मेरा बहुत दिल करता है, क्योंकि जो भी था मुझे बहुत अच्छे इंसान, बहुत अच्छे दिल वाले लोग वहाँ मिले एंड आई होप मैंने भी अच्छा इंप्रेशन उनको दिया. एंड बहुत सारी चीज़ें जो वो हमसे सीख सकते हैं और हम उनसे सीख सकते हैं. तो अगर आप लोगों को भी अपॉर्चुनिटी मिले तो ज़रूर लिएगा. एंड आई होप आज आप लोगों को मेरे बारे में कुछ नया पता चला हो. आई थिंक मैंने आज तक इसके बारे में बात नहीं की थी. और मुझे बताएं, इस तरह मैंने एक और 2-3 चीज़ें भी की हुई हैं तो इसके बारे में बात करूं या ना करूं. एंड डू यू लाइक माय चैनल, शुड आई कंटिन्यू डूइंग दिस. अच्छा, अब मेरे ना आई थिंक ब्रेक ख़त्म हो गई, सो आई एम गोइंग बैक. टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ.